तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ज़िल्लत 400 ज़ेर एहतिमाम द प्रोग्राम इनइक़ाद देवजन शवी कि द हर सड़ी जज्बा द पैगंबर द ख़त्म नबूवत द चौकीदारे जुड़शी द ख़त्म नबूवत चौकीदारी कौबा तो पुख्तून बात के तो डॉक्टर बात के तो इंजीनियर बात के तो खान बात के तो मलक बात के सदर बात के वजीर बात के वजीर आजम बात के MPA बात के MNA बात के और इसी चो से तातवायम तो इसी चो बात के DIG बात के IG बात के कांस्टेबल बात के पुलिस बात के डॉक्टर बात के पहला तो जमाना पैगंबर द ख़त्म नबूवत चौकीदार नूरी खबरी बात की दी हर सड़े बदावई ज़द खपल पैगंबर द ख़त्म नबूवत चौकीदार है मद ख़त्म नबूवत पैगंबर द ख़त्म नबूवत द पैगंबर द ख़त्म नबूवत न चौकीदार द शपे उदय कविखी न चित्तविखी बिया बसोक दावाओ की द पैगंबर दावा की बिया बस्ता 400 की कादियानी नेक की बा देवा जना चौकीदार बेदारी चौकीदार बेदारी तो चौकीदारी द मार्केट चौकीदार नहीं द दुकानों चौकीदार नहीं तो जमाना पैगंबर द ख़त्म और अगर चौकीदार तो गोरा अल्लाह मज़्ज़ाउल्लाह कासमी से अबल इजलास उशुर कासमी एकेडमी की फैसलाबाद के इजलास हो जलालम अगा मंजर अल्लामा ज़ियाउल्लाह कासमी से खत रागे फैसलाबाद खत रागे खत के विहाड़ी ना खत रागे खत की निकली थी कासमी साहब आप विहाड़ी आ जाए द पैगंबर सीरत बयान के द पैगंबर शान और शौकत बयान के कदर और मंजरत बयान के दल तप विहाड़ी की द कादियाना नो असर दे द कादियाना नो गलबा दा द कादियाना नो जोर दे अल्लामा ज़ियाउल्लाह कासमी से हुई विहाड़ी तलाड़म विहाड़ी तचोर सीदम खलक राजम शु खलकुन मातवी कादियाना खिलाफ खबर मकवा प कादियाना रद मकवा द कादियाना नुम माखला द कादियाना जोर द कादियाना शोर दे द कादियाना गलबा द आगी ताकत दे द आगी कुव्वत दे लिहाजा आपने बयान नहीं करना क्योंकि आपके जान को हमारी जानों को नुकसान पहुंचेगा कासमी से बुई मावते जमा द जान परवा मकवा ज़दकूर न द शहादत पर जज्बा रावती माँ तो आपने बयान नहीं करना कासमी से वो जखल को बयान तपरी न खोदम मागी तो स्तासु पदी करी कि सुख बदमाश सुख डाकुश्ता माँ तो आवदलते यो बदमाश थे यो डाकू दे दागुनुम नूरा बदमाश थे कासमी से वो द नूरा बदमाश ओ ताक तलाड़म द नूरा बदमाश बेठक तलाड़म द नूरा बदमाश हुजरत पुख्तुना रशद पंजाबी गैरत हो गोरा द शराबी गैरत हो गोरा हाँ द पैगंबर द ख़त्म नबूवत चौकीदारी हो गोरा वो चलाड़म कलाशंकोप ये पजूले के प्रोती शराब बोतल वर सरदी स्तरगी सरीदी जचिलाड़म उरसीदम माते पखपर स्टाइल की हुई ए मुल्ला एक शराबी के डेरे पर बदमाश के डेरे पर और नूरा के डेरे पर किस लिए आए हो वही मावते छी नूरा रश जमाना पैगंबर द ख़त्म नबूवत द चौकीदार जरूरत तो देखिए मशगूली जमा पैगंबर पूरे खलक खान दी जमाना पैगंबर खलक मजाक उड़ाई पुख्तून तो पखबल जात गैरत के रापासा बजात मुस्तफा गैरत का शराब बोतलें उगर्जो कलाशंको पे रावागस्त कासमी से बुई द विहाड़ी चौक की सलोर में अष्टमख की अलता मगजे के अल्हम्दुलिल्लाह ब्यायो अजीम द ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस शो आगा सिलसिला रवाना लाड शबी हाड़ी की तपस्सु का तवज्जो वो आगा द विहाड़ी चौक के प्रोग्राम जोड़ शो आगा बदमाश रागे खल कुतेवी देव बयान कई देव तकरीर कई देव द कादियाना न दजल फरेब दगाबाजी को पर बयानी देव द खपल पैगंबर द ख़त्म नबूवत ऐलान कई कासमी से बोई मादरे घंटे द विहाड़ी पर चौक के द कादियाना न दजल फरेब दगाबाजी को पर दागी बेदीने बयान करा मादरे घंटे द ख़त्म नबूवत दाखिले इजहार को नूरा बदमाश दे घंटे जमा द पैगंबर द ख़त्म नबूवत चौकीदारी उकड़ला नारे तकबीर अकीदा ख़त्म नबूवत अकीदा ख़त्म नबूवत नारे तकबीर
درې ګنټې د ختم نبوت چوکیداری وه داسې جلسه هلته م وه دا جلسه دلته م ده جلسه هلته م وه وعظ دلته و وعظ هلته و نصیحت دلته و نصیحت هلته و د ختم نبوت خبره دلته م وه د ختم نبوت خبره هلته م وه د قادیاني رد دلته م و د قادیاني رد هلته م و درې ګنټې هغه پروګرام وشو امید د درې ګنټې به دا پروګرام ومي ډېر هم تنګونه په ځان وارخطایي مه راولې خو لږ ویښ کښېنې مړه مړه غونته ښکارې توجه جلسه ختم شوه کانفرنس ختم شو مجلس ختم شو اجتماع ختم شوه پروګرام ختم شو مجلس ختم شو قاسمي صاحب ډېرې میاشتې بعد ویهاړي ته زه بیا رالم چې ویهاړي ته راورسېدم بیا هجوم دی رش دی افراد دی خلق دی بیا د ختم نبوت جلسه ده و یو سپینګیري یو کس رامنډې کړې سپینه ګیره د تک سپین پټکې والي سپینې جامې اچولې دي تسبیح په لاس دي رامنډې کړې چې رامنډې کړې علامه ضیاء الله قاسمي صاحب رحمت الله علیه وایي رامنډې کړې زما لاس یې ښکل کړ چې کله زما لاس ښکل کړ ما ته وایي چې قاسمي صاحب पहचाना कि मैं कौन हूँ वही माँ वत माँ हो न पेजंदी वही माँ तो कासमी साहब मैं वो नूरा बदमाश हूँ माँ चे 3 घंटे द खत्म न बहुत चौकीदारी उकड़ा 3 घंटे में दखबल पैगंबर द खत्म न बहुत चौकीदारी उकड़ा जलसा खत्म शुआ कॉन्फ्रेंस खत्म शो जम कोर तलाड़म तासुम कोर तलाड़े नूरा बदमाशी चकोर तलाड़म सरहाने पर सर रखा बालख में सर के खादो स्तरगी में पुटी कड़ी खूब रागे उदुशुम तो खूब किराना मोहम्मद रसूलुल्लाह माता जमा पैगंबर ऊपर बैन नूरा शराबी होने के बावजूद बदमाश होने के बावजूद डाकू होने के बावजूद नूरा था जमा द खत्म नबूवत चौकीदारी उकड़ा बढ़ाओ हाथ लास तेरा उड़ान देखा नूरा हुई چا به د پیر صاحب په لاس د ګناهونو نه توبه کړي ها زه به خپل انداز کې وایم چا په 50 صده کې د پیر حزب الله جان صاحب په لاس باندې د ګناهونو نه توبه کړي چا به د پیر ګوهر شاه صاحب په لاس باندې د ګناهونو نه توبه کړي چا به په مردان کې د قاری صدیق احمد صاحب په لاس باندې د ګناهونو نه توبه کړي ها چا به په ثوابه کې د شیخ اعزاز الحق صاحب په لاس باندې د ګناهونو نه توبه کړي چا به په کربوغه شریف کې د مفتی مختار الدین شاه صاحب په لاس باندې د ګناهونو توبه کړي چا په پېښور کې د شاه صاحب په لاس باندې د ګناهونو توبه کړي چا په جنگ کې د پیر ذوالفقار نقشبندي په لاس باندې ګناهونو توبه کړي چا په پنډه کې پیر طریقت رهبر شریعت پیر عزیز الرحمن هزاروی صاحب په لاس باندې د ګناهونو توبه کړي چا په قاری صاحب په لاس توبه کړي چا په حافظ صاحب په لاس توبه کړي چا په مولانا صاحب په لاس توبه کړي چا په امیر صاحب د مجاهد صاحب په لاس د ګناهونو توبه کړي نورا وی ما په خوب کې د تیر شوی جن د ګناهونو د محمد عربي په لاس باندې توبه وکړله پوچت आवाज سبحان الله وای پوچت आवाज 3 घंटे د ختم نبوت چوکیداری وکړه الله ته ولی الله جوړ کړ دا د ختم نبوت مسله ډیره اهم ده یو کس وی مال وظیفه راکا بل وی مال وظیفه راکا روزګار غواړم کاروبار غواړم چا چې واده نه کړي وی رشتہ غواړم چا چې رشتہ کړي اولاد غواړم وظیفه غواړي مفتو کې وظیفه واخله حافظ الحدیث انور شاه کشمیری رحمه الله رحمتا واسعه یو کس راغی حضرت سو وظیفه راکا سو ورد راکا سو الفاظ راکا سو کلام راکا سو کلمه راکا سو خبر راکا زاغه ورد کوم زاغه وظیفه زاغه ذکر کوم چې الله مې مسائل حل کی حاجتونه پوره کی حافظ الحدیث انور شاه کشمیری رحمت الله علیه ورته وی د ختم نبوت دفاع کوا د ختم نبوت دفاع د په کائنات کې عظیمه وظیفه ده چا چې د ختم نبوت د دفاع لپاره قدم اوچت کو خلق به وظیفه کوي د کار به بغیر وظیفونه الله حل کوي د مسالې به وظیفونه بغیر کیږي دیو جن هر دور کې خلکو قرباني ورکړي او اکابر علماء دیوبند د ختم نبوت لپاره قرباني ورکړه امیر شریعت عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه د ختم نبوت د دفاع په مسله باندې جیل تلار قید با مشقت میچن یې ورکړه دانه وړکوا دا دانه به وړکه قید با مشقت ته عطا الله شاه بخاری بیٹھ کر دیکھ کر قران کولو کړي د قران تلاوت کوي میچن په خپل تاویږي میچن پخپل تاویږي سپنر جیلر د شپې غش کو قیدیان کته حوالات کې کته خلک قتل چې وی قتل
अताउल्लाह शाह बुखारी देख कर बैठ कर द कुरान तिलावत की चक्की खुद ब खुद चल रही है। सुपर जेलर होती शाहजी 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 ये क्या हो रहा है? अताउल्लाह शाह बुखारी वर्तुई मैं उसका काम कर रहा हूँ, वो मेरा काम कर रहा है। तकबीर, नारे तकबीर, अकीदा खत्म नबुव्वत, अकीदा खत्म नबुव्वत, गाज़ियाना खत्म नबुव्वत, नारे तकबीर। सईद अताउल्लाह शाह बुखारी चौक के मजलिस के महफिल खलक के राजम अकड़ल जलसे जोड़ अकड़ा कॉन्फ्रेंस जोड़ कर खल्क ते प मुंज द नज़ार रुकनशी है जिसे प तस्बूद नज़ार रुकनशी प तिलावत दर नज़ान रुकनशी मुजाहिदा तान प जिहाद जान रुकनशी मुदर्रिसा तान प तदरीस जान रुकनशी दाई तान प दावत जान हिरनशी। लेकिन वौरा स्ता मुंज स्ता तिलावत स्ता जिक्र स्ता हज स्ता तमाम इबादत ताला आगा वक्त पूरी निजात नशेदार कवली सुपुरता दा अकीदे खत्म नबुव्वत दिफा नहीं करी तब मंजूर नखला देंगे परोजो नखला देंगे। हाँ लारू कुसो की ख्वारिश है हर चाहता दा सदा बुलंद रखे खत्म नबुव्वत जिंदाबाद, खत्म नबुव्वत, खत्म नबुव्वत। यो नौजवान जोश के जज्बा की वलवला की रागी माँ की दिशा का नौजवान दा वर्दा गिव द कम से चौक के उधर चौक के चगा वाला खत्म नबुव्वत दा गवा कुछ पदी पाबंदी वा खत्म नबुव्वत, पदी हवालात खत्म नबुव्वत, पदी हथकड़े वे खत्म नबुव्वत, पदी कैद व खत्म नबुव्वत, पदी रिमांड खत्म नबुव्वत, पदी बानी शूट की दिलु खत्म नबुव्वत। जोतेम पदी कैद पदी हवालात पदी शूट की दिलु दे ब्याम हुई जिंदाबाद खत्म नबुव्वत अशकान दी तो हुई चगे वाला खत्म नबुव्वत। आग कांस्टेबल रागी पमख ये सपेड़ा वर्कड़ा सपेड़ा मिलावे दूसरा जज्बा की कमेरा नगी जोश की कमेरा नगी वला की कमेरा नगी सपेड़े चौखड़ा बिया चगा वाला खत्म नबुव्वत में वाया खत्म नबुव्वत नूर खप मजा वाया खीटा की वाया खत्म नबुव्वत चगा दोबारा दा चगा वरी पोरनी वता हाथ कड़े वाचोल चरता जालिम त दीवानो चवली अगर खीरन त दीवानो चल चमल की बबला वाड़ा तवज्जो गाजी खालिद ले इनाम पकार दे जेल पकार दे इनाम पकार दे जेल पकार दे। अच्छा चाहता कड़े अचुल पकार दे अगर तनख कारी उस तरह बांधे डांद दी द्वार अस्तर की कोलो का तवज्जो दा इस्लामी मुल्क दे इस्लाम खिलाफ जिसो कदम उचतई हाकिम वक्त और रियासत का पकार दी चागल सजावर की पकार दी कनी दी पकार मैं बेशक ला शक लारे गाजी खालिद चिकम कारो कज़खियो नकड़ो दा हुकूमत ला पकारू चाला पकारू न हुकूमत खुद 2 कालों की रिजल्ट राव नख 2 कालों की रिजल्ट राव नख तवज्जो दई चुनिसी दा वड़ो माशुमानो असमत दरी उशवा स्टा 4 सदा के उशवा नौ शेरा के जे पजे उशवा तवज्जो चाची जुर्म कड़ी अगे निवलिम दी वाय चरता सजा वर्ता मिलाव शविदा एसपी साहब जमा मरगे माते संग चल दी वही जमुन कार निवल दी नूर खुदा बरा द अदली कार दे मैं बस्ता कार सिर्फ निवल दी और दागी कार पर खाउदल दी बस्ता निवल करे पर तवज्जो हट करे वर्ता वाचे दी च हट करे वर्ता वाचे दी बे चगा वाला खत्म नबुव्वत जेल त वर्दन क ताले वर पसी वाला दी सर खपला पाकिस्तान चानन ताला निष्ठा न चेन ताले वर्ता वजी ताले वर्ता बे चगा वाला खत्म नबुव्वत। सारे अदालत तरा व जज से तशरीफ फरमा दी वकला नास्ती जजान और तुल वकीलान दी च अदालत तेरा वस्त दाखो पतंग द खत्म नबुव्वत पर जज अदालत के चगा वाला खत्म नबुव्वत जज विच खा तू ही ने अदालत ते को 1 साल कैद सजा 1 साल कैद द ब्या चगा वाला खत्म नबुव्वत जज वती सजा 2 साल कैद द ब्या चगा वाला खत्म नबुव्वत जज वती सजा 5 साल कैद दी हुई खत्म नबुव्वत जज वही सजा 20 साल कैद दी हुई खत्म नबुव्वत जज वही अजिबदा देवी चे दन नखी मखो ब्यावम दा चगावम खत्म नबुव्वत माते कसवी का दासी दन नकौदी सकौदी मैं मुंग जलसे बार कौनो मुंग जलसे पर सड़कुनु चौकुनु कौ माता वही दन नकौ दे माँ और तस्बीह दासी कड़ी मैं मुंग दल तम जिक्र कौ दन नबम जिक्र कौ मुंग जिक्रुन वाले सोचुन वाला नहीं तवज्जो जज वही बारी के शूटिए के
د چې د شوټ کېدو واورېد د وې زه خو په دې تمه وم چې کله به شهید کېږم چې د شوټ کېدو واورېد بیا یې چغه واله ختم نبوت ختم نبوت جج وایي چې دی په شوټ کېدو هم وایي که نه ختم نبوت زنده باد نو دا سړی پاگل دی لیونی دی منټل دی اور لا کې لیکلي څه کې لا خو پېژنې که نه هغه سرپي نوحي والې لا راوالې دا بله پرېږدی لا کې لیکلي دي لا کې چې څوک په خپل ځان په شوټ کېدو باندې هم دا چغه وایي نو هغه پاگل دی اور پاگل دپاره قانون کې سزا مجنون دپاره قانون کې سزا لیونی دپاره سزا لہذا پرېږدی رهایه کې د چې د رهایه واورېد بیا یې چغه واله ختم نبوت زنده باد ما وی هغه هم وي ختم نبوت زنده باد زه هم ختم نبوت زنده باد تاسو په اوچت اواز پوره جمله وایه پوره لس پیرې به وایه وایه شروع کړئ आवाज हम तेज के ختم نبوت مسئلہ یو اجتماعی مسئلہ دا اور دا ختم نبوت دفاع علماء سر سنگ پا سنگ باندے انشاءاللہ العزیز دا ختم نبوت دفاع کوب انشاءاللہ علماء سر مرگرتیا کوب انشاءاللہ ما تے کسوی منم ارس منم خو مولا نمنم ما تے ویخ مولا نمنی کو دا مولا نمنی دا د مولا باره کې بدر تام اوه ما تعمیر سے پس روزه کې ویلیو کم ځای کې چې عالم ادوی د عالم ټولش په خوب او د عابد ټولش په عبادت مسله موریدلې کنه زه به خطیبانه انداز کې د عالم ټولش په خوب د عابد ټولش په عبادت د عابد عبادت د عالم د خوب مقابله ما د اد مولا مقابله نشي کولی هغه د ویخ مولا بس مقابله وکي دا مولا چې ودی ته په ریاضت سره په ذکر سره په تلاوت سره په حج او په عمره سره ستا عبادت د عالم د خوب مقابله کولی شي دیو جنا د ختم نبوت عالم مجلس تحفظ ختم نبوت په قیادت کې انشاءالله خپل یونټي مضبوط کو اور د ختم نبوت د دفاع صدا بلند کو د ختم نبوت په نوم باندې چوک جوړ کو لارو کوڅو کې یونټي تنظیمونه جوړ کو اور آخری بات د قادیانانو مصنوعات نه بایکاټ کوبا مکمل محنت کے گشتونو کے کم دکاندار پا دکان کی ما مردان کے دا خبر کری وا قادیانانو مصنوعات نا بایکاٹ بکو ما تے یو کس ہوئی وہ تو ٹھیک ہے لیکن زمانگ دا یو کس بایکاٹ سرا دا قادیانانو پا پکٹرے باندے پا کرخانہ باندے اثر نہ پریوزی ما دا پکٹرے خبر نہ دا کری ما دا کرخانے خبر نہ دا کری واورا پا پکٹرے اثر نہ پریوزی خو کتا دا قادیانانو مصنوعات استعمال کرو ستا پا عشق مصطفیٰ اثر پریوزی ستا پا ایمان اثر پریوزی ستا پا عقیدہ اثر پریوزی لہذا قادیانان مصنوعات نا بائیکاٹ بکو اور 1953 کی کہ 10,000 کسانو پلاہور کی دا ختم نبوت دا عقیدے پا تحفظ کی دا جان نظرانہ ورکڑا ہر چا دا چگا والا ختم نبوت وائے ختم نبوت دا وہ کالو علیکم چگا والا ختم نبوت اسی چور آگئی وی وڑو کی غنتسیز او تم دا چگے وے ختم نبوت خپل بوٹی ورتو باسو و تو بتا دو کتنے جوتے مارو دا معشوم ورتوی کل قیامت کے دن جتنے جوتے برداشت کر سکتے ہو اتنے جوتے مارو دا پینزو کالو معشوم گاونڈیانو کر لاڑا جوس ورکل شیزان جوس وای د قادیانانو د چا دی تو سوک یریږي مو وای د چا دی स्कूल के कॉलेज की यूनिवर्सिटी की मस्जिद की मदरसा की अस्पताल की पुलिस लेन की और कॉलेज की हर जगह की द कादियान द मसनूआत न बाइकाट च गजकवा च दा मसला द हर मुसलमान द चादा اغه ماشوم ذهن جوړو ا ماشوم گاونډه زنانه ته چچی ته چې مالا د کاپیرانو جوس راکې
تاسو کور کې د مسلمانانو جوس نشته د وړو وړو ماشومانو دا جذبې زما په پیغمبر غیرت کوي زه په هغه پیغمبر غیرت ولې ونه کم زه په هغه پیغمبر ننګ ولې ونه کما زه په هغه پیغمبر ټوکړې ټوکړې ولې نشم کم پیغمبر باره کې چې رب کائنات وفرمیل وانت فیهم ته چې دوی کې موجود یې زه عذاب نه راولم وانت فیهم زه داسې پیغمبر باندې ځان قربان ولې نه کم ختم نبوت دفاع کوو به انشاءالله د قادیان المصنوعات نه بایکاټ کوو به انشاءالله د کلي دا یونټ مضبوط کوو به انشاءالله خپل ساعت لمحات اوقات قیمتی کوو به انشاءالله په دا خبرو باندې اکتفا کوم نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس سے رسالت پہ قربان ہے وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین